बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, इसका कोई शरीक नहीं। और हम ये भी गवाही देते हैं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल पर और तमाम सहाबा कराम पर रहमत सलामती और बरकत नाज़िल फरमा। नाजरीन, चींटी एक नन्हा सा कीड़ा है जिसका तज़किरा कुरान पाक में भी आया है, बल्कि चींटी का नाम से पूरी एक सूरत अल्लाह पाक ने नाज़िल फरमाई, यानी सूरह नमल। याद रखें कि नमल चींटी को कहा जाता है। जिस घर में चींटियाँ होती हैं तो इस घर के लोग अमूमन इन चींटियों की वजह से परेशान हो जाते हैं और तरह तरह के टोटके इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि घर से चींटियों का भगाया जा सके। आज की वीडियो में हम आपको इस घर के हवाले से एक अजीब हकीकत बताने जा रहे हैं। जिस घर से चींटियाँ निकलनियाँ बंद नहीं होती, ये हकीकत जानने के बाद आपकी चींटियों के साथ जो दुश्मनी है वो ख़त्म हो जाएगी। ये हकीकत जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, हम आपको घर की हकीकत भी बताते हैं जिस घर में चींटियाँ निकलना बंद ना हों। लेकिन पहले आपको चींटी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दिलचस्प वाक़या सुनाते हैं। कहते हैं कि एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठे हुए अल्लाह की कुदरत के नज़ारे फरमा रहे थे, तो देखा कि एक चींटी आई जिसके मुंह में एक दाना था, रिज़्क था, और ये इस खुराक को, दाने को लेकर दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सब देख रहे थे कि चींटी चलते चलते आहिस्ता आहिस्ता अपनी रफ्तार से चलते हुए दरिया के किनारे जा पहुंची। इस दौरान एक अजीब वाक़या आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि जब ये चींटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेंढक बाहर आया और मुंह खोला तो चींटी इसके मुंह में चली गई और मेंढक दोबारा वापस दरिया में चला गया। ये सब मंजर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम देख रहे थे। कुछ देर बाद वो मेंढक फिर आया, इसने फिर मुंह खोला और चींटी इसके मुंह से बाहर आ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फ़र्क महसूस हुआ कि इससे पहले चींटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो इसके मुंह में दाना था, एक रिज़्क था, जो अब इसके मुंह में नहीं है। नाजरीन, जैसा कि पहले भी आपको बताया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद सबसे बात किया करते थे, तो आप अलैहिस्सलाम ने चींटी को तलब किया और पूछा कि क्या मामला है, ये तुम क्या कर रही हो? अभी तुम मुंह में दाना लेकर मेंढक के मुंह में गई थी, तुम कहाँ गई थी? चींटी कहने लगी, ए पैगंबरे खुदा, समुंदर की गहराई में, जहाँ एक दूर पत्थर है। ये पत्थर अंदर से खाली है, इस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने इस कीड़े को इस मकाम पर पैदा किया है कि वो निकल नहीं सकता, वही इसकी कुल कायनात है। मुझे अल्लाह ताला ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं इसको खाना पहुँचाऊँ। कादर मुतलक ने इस मेंढक को मामूर किया है। मेंढक को रोज़ाना मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ इस पत्थर के पास ले जाता है। वो मेंढक अपना मुंह इस पत्थर के सुराख पर रख देता है। मैं इसके मुंह से निकलकर कीड़े के पास जाती हूँ और जो अनाज मेरे मुंह में होता है वो अनाज मैं इसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वापस इसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरते हुए मुझे वापस पानी से बाहर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि जब तुम इसके लिए खाना लेकर जाती हो तब तुमने इसकी कभी कोई गुफ्तगू सुनी है? चींटी कहने लगी, हाँ, जब मैं इसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ मैं इस कीड़े की गुफ्तगू सुनती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया और फरमाया कि इसकी गुफ्तगू क्या है, वो कीड़ा क्या कहता है? चींटी बोली, वो कीड़ा कहता है, ऐ वो ज़ात जिसने समुंदर की गहराई में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं बुलाया,
اپنے مومن بندوں پر اپنی رحمت کو بھی مت بھلانا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ تھا واقعہ چیونٹی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا۔ ہم آپ کو چیونٹی کا ایک اور دلچسپ واقعہ بھی سنائیں گے، لیکن پہلے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ گھر سے چیونٹیوں کا مسلسل نکلنا کس بات کی طرف اشارہ ہے۔ تو غور سے سن لیجئے کہ اہل دانش کے مطابق جس گھر سے چیونٹیاں نکلنیاں بند نہ ہوں تو اس بات کی نشانی ہے کہ وہاں رزق کی فراوانی ہے۔ ناظرین، آپ خود ہی سوچئے ہمارے گھروں میں موجود چیونٹیاں ہمارے بارے میں کیا بتاتی ہیں، لیکن افسوس کہ ہم ان کو بھگانے کے چکر میں ہوتے ہیں۔ ہماری بہنیں بھی ایسے ٹوٹکے تلاش کر رہی ہوتی ہیں کہ جن سے چیونٹیاں ختم ہو جائیں، تو خدارا ایسا مت کیجیے، اپنے گھروں سے چیونٹیوں کو مت نکالیے۔ یہ آپ کے گھر کے رزق کی فراوانی کے لیے دعا کرتی ہیں اور اپنے حصے کے رزق کے لیے آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ اس لیے چاہیے کہ چیونٹیوں کو خطرناک طرح کی ادویات کے ساتھ قتل نہ کیا جائے، بلکہ یہ تو آپ کے رزق کی فراوانی کی جانب اشارہ کرتی ہیں۔ ان کو دیکھ کر ان سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے اور ان کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، اپنے گھر میں چیونٹیوں کی موجودگی کے حوالے سے یہ دلچسپ حقیقت جان لی۔ چلیں اب آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک اور چیونٹی کا واقعہ سناتے ہیں کہ جس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب ان لشکروں کو لے کر چلے، ایک جنگل پر گزر ہوا جہاں چیونٹیوں کا لشکر تھا۔ لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چیونٹی نے دوسری چیونٹی سے کہا کہ جاؤ اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان چلتا ہوا تمہیں رون ڈالے اور انہیں علم بھی نہ ہو۔ حضرت حسن فرماتے ہیں اس چیونٹی کا نام ہرمس تھا۔ یہ بنو شعبان کے قبیلے سے تھی اور لنگڑی تھی۔ خوف ہوا کہ کہیں روندی نہ جائے گی اور پس جائیں گی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تبسم بلکہ ہنسی آ گئی اور اسی وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، مجھے اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے الہام کر جو تو نے مجھ پر انعام کی ہے، مثلا پرندوں اور حیوانوں کی زبان سکھا دینا۔ نیز جو نعمتیں تو نے میرے والدین پر کی ہیں وہ مسلمان مومن وغیرہ، اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دی جن سے تو خوش ہو، اور جب میری موت آ جائے تو مجھے اپنے نیک بندوں اور بلند رفقا میں ملا دے جو تیرے دوست ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چونکہ جانوروں کی بولیاں سمجھتے تھے، اس کی بات کو بھی سمجھ گئے اور بے اختیار ہنسی آ گئی۔ میرے بھائیوں، اللہ کو اس چیونٹی کی یہ ادا بہت ہی پسند آئی اور اس نے اپنے قبیلے کی باقی چیونٹیوں کی فکر کی، لہذا اللہ رب العزت نے چیونٹی کا تذکرہ اپنی کتاب قرآن کریم میں بھی فرمایا اور چیونٹی کے نام کی پوری صورت قرآن پاک میں نازل فرمائی۔ پیارے ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک اور چیونٹی کا تذکرہ بھی کتابوں میں ملتا ہے۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام بن داؤد علیہ السلام استقاء کے لیے نکلے تو دیکھا کہ ایک چیونٹی الٹی لیٹی ہوئی اپنے پاؤں آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے دعا کر رہی ہے کہ اے اللہ، ہم بھی تیری مخلوق ہیں، پانی برسنے کی محتاجی ہمیں بھی ہے، اگر پانی نہ برسا تو ہم ہلاک ہو جائیں گے۔ یہ دعا اس چیونٹی کی سن کر آپ نے لوگوں میں اعلان کیا، لوٹ چلو، کسی اور ہی کی دعا سے تم کو پانی ملے گا۔ ناظرین، معلوم ہوا کہ اللہ کی تمام مخلوقات اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے اور اللہ سے دعائیں بھی مانگتی ہے، اللہ کو پکارتی ہے، لیکن افسوس کہ آج کا مسلمان غفلت میں ڈوبا ہوا ہے اور اس کو اللہ سے مانگنے کا اور اللہ سے باتیں کرنے کا وقت ہی نہیں ملتا، جو سخت خسارے کی بات ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔